मसूरा परसों से मुसलसल रेस्ट पर ही थी। कल पूरा दिन ज़ाकवान उसके साथ ही रहा था। उसने शराफत का मुजाहरा करते उसका पूरा ख्याल रखा था। मसूरा ना चाहते हुए भी उसकी जानिब अट्रैक्ट हो रही थी। जो लड़की किसी भी मर्द का ख्याल अपने दिलो दिमाग में लाना गुनाह समझती थी, वही अब ज़ाकवान रब्बानी का ख्याल अपने दिमाग से निकाल नहीं पा रही थी। आज सुबह उसके उठने से पहले ज़ाकवान रूम से जा चुका था और अब शाम होने को ही आई थी। वो अभी तक नहीं आया था। उसकी हदायत पर मुलाजमा और हसना रब्बानी मसूरा का पूरा ख्याल रख रही थी। हर 15 मिनट बाद मुलाजमा उसके पास आकर चक्कर लगा रही थी, मगर मसूरा का मूड सख्त ऑफ था। वो खुद भी समझ नहीं पा रही थी कि वह ज़ाकवान की कमी क्यों इतनी महसूस कर रही थी। उसे तो ज़ाकवान का करीब आना अच्छा ही नहीं लगता था, तो फिर अब अचानक क्या हुआ था? वो हर आहट पर उसी की मुंतज़र क्यों थी? अपनी माँ के अलावा इतनी केयर उसे कभी किसी से नहीं मिली थी। अपनी तकलीफ़ पर उसने कभी किसी को इतना तड़पते नहीं देखा था। ज़ाकवान, जो इस इलाके का सरबराह और अगला गद्दी नशीन था, उसके सामने आते वो अपनी शख्सियत का गुरूर, अपनी अकड़, सब कुछ साइड पर डाल देता था। मसूरा को अक्सर हैरत होती थी कि उसके इतनी बार धुतकारने, खुद से दूर करने पर ज़ाकवान को कभी गुस्सा क्यों नहीं आता था। उसके इतने नखरों के बावजूद वो उससे बहुत नरमी से पेश आता था, उसे बिल्कुल एक शहज़ादी की तरह ट्रीट करता था। मसूरा को अब उसका अपने आसपास रहना अच्छा लगने लगा था, जो वह ज़ाकवान पर कभी भी ज़ाहिर करने का इरादा नहीं रखती थी। मगर जो भी था, इस वक्त वो उससे बहुत नाराज़ थी। उसके पैर अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुए थे, तो ज़ाकवान को उसकी कोई खैर खबर तो लेनी चाहिए थी। मसूरा बेड से उठती सोफ़े पर आन बैठी थी। उसे चलने में अब भी दुश्वारी आ रही थी, मगर आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती हुए चल लेती थी। कुछ देर बाद मुलाजमा हाथ में फ़ोन पकड़े उसके रूम में दाखिल हुई थी। जी बीबी जी, ये ज़ाकवान साईं आपसे बात करना चाहते हैं। मुलाजमा ने उसकी जानिब सेल फ़ोन बढ़ाया था। उनसे कहें हमें उनसे बात नहीं करनी। मसूरा मुलाजमा के साथ साथ सेल फ़ोन पर भी गुस्से भरी निगाह डालते बोली थी। उसकी नरोठी आवाज़ दूसरी जानिब मौजूद ज़ाकवान की समातों से बाआसानी टकराती उसके होंठों पर मुस्कुराहट बिखेर गई थी। मुलाजमा ने उसका पैगाम ज़ाकवान तक पहुँचा दिया था, जिस पर ज़ाकवान ने मुलाजमा को स्पीकर ऑन करने का कहा था। मुलाजमा ने फ़ौरन हुक्म बजा लाई थी। मसूरा मेरी जान, आपका ज़ख्म कैसा है? अब मुझे जवाब दें, मुझे फ़िक्र हो रही है आपकी। ज़ाकवान की गंभीर मोहब्बत से लबरेज़ आवाज़ मसूरा की समातों से टकराते उसका दिल धड़का गई थी, मगर साथ ही मुलाजमा के सामने उसके अंदाज़े गुफ्तगू पर वो गड़बड़ाती, उसके हाथ से मोबाइल लेती, उसे बाहर जाने का इशारा कर गई थी। उसके स्पीकर ऑफ करके मुलाजमा को भेजने की आवाज़ वो सुनता होले से मुस्कुरा दिया था। चलो, उसकी बीवी ने उसे कोई इमोशन तो दिखाया, नाराज़गी का ही सही। हम ठीक हैं, आपको हमारी फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मसूरा की नाराज़गी हनूज़ बरकरार थी। ज़ाकवान को उस पर टूट पर प्यार आ रहा था। उसका बेख्तियार दिल चाहा था काश वो इस वक्त उसके सामने होती। आप नाराज़ क्यों हैं मुझसे? क्या कसूर सरजद हो गया मुझसे? ज़ाकवान होंठों पर महफूज कुन मुस्कुराहट सजाए गोया हुआ। हम क्यों आपसे नाराज़ होंगे? आप जहाँ मर्जी जाएं। मसूरा इनकार करने के साथ जवाब भी दे गई थी। ज़ाकवान की मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई थी। वो उसके इस तरह पूरा दिन गायब रहने से नाराज़ थी। अगर मैं वापस आ जाऊँ तो क्या ये नाराज़गी ख़त्म हो सकती है? ज़ाकवान का लहजा भारी हुआ था। मसूरा के दिल ने फ़ौरन असबात में इशारा दिया था, जो वो समझने के बावजूद नज़रअंदाज कर गई थी। हम नाराज़ नहीं हैं आपसे। मसूरा उसके सामने कोई इकरार नहीं करना चाहती थी। तो मतलब मैं वापस ना आऊँ? ज़ाकवान भी उसके मुंह से कुछ निकलवाने का इरादा रखता। आपका अपना घर है, आपकी मर्ज़ी। मसूरा को समझ नहीं आई थी वो क्या कहे। उसके इनकार और इकरार के बीच लटकते जवाब पर ज़ाकवान खुलकर मुस्कुरा दिया था। उसकी चंद दिनों की गुर्बत ने इस लड़की को यहाँ तक पहुँचा दिया। अब तो वो उसे अपने इश्क में गिरफ़्तार करके रहना चाहता था। वो उससे कुछ देर ऐसे ही हल्की फुल्की गुफ्तगू करके फ़ोन बंद कर गया था। मसूरा फ़ोन बंद करते दोबारा उसके बारे में सोचने लगी थी। उसके लिए ये सब कुछ बहुत नया था। वो समझ नहीं पा रही थी कि ये क्या सब हमेशा के लिए ऐसा ही रहने वाला था। कहीं ये शख्स उसे अपना आदी बनाकर दूर ना करते खुद से, क्योंकि वो खुद को किसी भी सूरत उसके मयार के मुताबिक नहीं समझते थे। उन दोनों के मिजाज में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। वो ज़िंदगी को इंजॉय करने वाला फ़न लविंग शख्स था, जबकि वो संजीदा मिजाज से अपने आप में गुम रहने वाली थी। वो अपने आप को उसका आदी नहीं बनना चाहती थी। ऐसे लगता था बहुत जल्द ज़ाकवान रब्बानी उससे उकता कर उसे छोड़ देगा, और तब उसका क्या होता? अल्तमश और माहिरू दोनों ने ही अभी तक अपना निकाह खुफिया रखा हुआ था। इस खबर से अल्तमश को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ना था, मगर मीडिया वालों और बाकी लोगों ने माहिरू को नहीं छोड़ना था। अपने चैनल वालों से ज़िद करके जिस शख्स के ख़िलाफ़ वो इतने टाइम से बोल रही थी, अब उसी से निकाह हो जाने पर लोग उस पर क्या क्या बातें करने वाले थे, ये
सोच ही माहिरू के कानों से धुएं निकाल जाती थी। अल्तमिश किसी मीटिंग के सिलसिले में दुबई गया हुआ था। उस रात के बाद से उन दोनों का सामना नहीं हुआ था। माहिरू तो इस बात पर पुरसकून में ही थी क्योंकि उस बंदे से दूर रहना ही बेहतर था। उसको कुछ पता नहीं था कब माहिरू की बात पर दिमाग घूमे और हाथ पकड़कर उसे बीवी की हैसियत से मीडिया के सामने ले जाए। फरियाल, अल्तमिश वाली फाइल तुम्हारे पास ही है ना? उसे कल ऑफिस लेती आना। मुझसे निकाह करके ये शख्स बहुत हवाओं में उड़ रहा है। उसे वापस ज़मीन पर तो पटकना ही होगा। इलेक्शन में वैसे भी कुछ महीने रह गए। अब ये सब अल्तमिश की पार्टी को काफ़ी पीछे ले जा सकता है। अल्तमिश यही समझ रहा होगा मुझसे निकाह करके मुझे कमज़ोर कर देगा। मैं अपना करियर तबाह होने के खौफ से कुछ बोलूँगी नहीं, मगर ये भूल है उसकी। मैं अब उसे ऐसा झटका दूँगी कि संभल नहीं पाएगा। मेरा उससे निकाह का मकसद ही उसके करीब रहकर उसकी हर हरकत पर नज़र रखना है। जब मैं उसके खिलाफ़ इतने सबूत मीडिया के सामने लाऊँगी तो ख़ुद ब खुद ही मुझे छोड़ देगा। बड़े बड़े दावे करने वाला। अल्तमिश ख़ितान। माहिरू ज़हरखंद लहजे में बोली थी। उसका दिल जब भी अल्तमिश के हवाले से नरम पड़ने लगता था, माहिर का ख्याल उसे वापस पत्थर बना देता था। उसका माहिर बेकसूर था, तब भी उसे इस शख्स ने मरवा दिया था। वो तो फिर अल्तमिश के ख़िलाफ़ जाने में हक़ पर थी। जो शख्स एक रिश्ता ईमानदारी से नहीं निभा पाया था तो वो भला मुल्क कैसे संभाल पाता। जबकि दूसरी जानिब फरियाल उसके मुंह से फ़ाइल का सुनकर शर्मिंदगी में घिर गई थी। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि कैसे माहिरू को अपनी बेवकूफ़ी और उसकी मेहनत के रायगा होने का बताएगी, जो माहिरू ने दिन रात एक करके अल्तमिश के ख़िलाफ़ इकट्ठी तैयार की थी अपने भाई का बदला लेने के लिए। फरियाल उसे कल मिलकर ही बताना चाहती थी, इसलिए फ़िलहाल खामोश ही रही थी। तुम जानती हो सुफियान ने जॉब छोड़ दी है और वो मुल्क छोड़कर जा रहा है। फरियाल ने उसकी मालूमात में इजाफ़ा किया था। हाँ, पता चला है मुझे। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ उसके आगे। बहुत गलत किया मैंने, मगर मैं क्या करती। उस वक्त दिमाग इस कदर मौफ हो गया था कि कुछ समझ ही नहीं आई। माहिरू शर्मिंदगी के मारे सुफियान के सामने भी नहीं जा पाई थी। उसकी गलती बहुत बड़ी थी। वैसे तुम भी अजीब हो यार माही। एक तरफ अल्तमिश ख़ितान से इतनी नफ़रत का इजहार करती, उसे ख़त्म करने बर्बाद करने के क्या क्या मंसूबे तैयार कर रखे हैं तुमने, मगर उसका ज़रा सा तकलीफ़ में होना भी बर्दाश्त नहीं कर पाई। फरियाल के लिए माहिरू की अल्तमिश के लिए मोहब्बत को समझना किसी मिस्ट्री से कम नहीं था। ये सच है कि उस शख्स से बहुत मोहब्बत करती हूँ मैं। उसकी ज़रा सी कुर्बत आज भी मुझ पर लर्ज़ा तारी कर देती है। मेरा दिल बेकाबू होने लगता है। दिल चाहता है उन मजबूत बाहों में कैद होकर अपना हर गम भुला दो, मगर फरियाल, माहिर का मासूम चेहरा, उसके खून में लथपथ लाश मेरी नज़रों के सामने आकर मेरी मोहब्बत के एहसास को नफ़रत में बदल देती है। मेरा दिल चाहता है अल्तमिश ख़ितान का भी वही हाल होते देखूं जो उसने मेरे बेगुनाह मासूम भाई का किया। माहिर अपने दिल की बर्बादी और माहिर का जिक्र करती बुरी तरह रो दी थी। वो 3 सालों से किस तकलीफ़ के ज़ेर असर थी इसका अंदाज़ा कोई नहीं लगा सकता था, मगर माहिर ड्रग्स लेता था। उसकी डेथ का रीज़न भी फरियाल ने अल्तमिश के हवाले से उसकी गलत फहमी दूर करनी चाहिए थी। जानती हूँ मैं सब। तुम्हें क्या लगता इतने टाइम से मैंने कुछ पता नहीं करवाया होगा? अल्तमिश ने यही कहा ना सबसे और मुझसे भी कि माहिर ड्रग्स एडिक्ट था। उसी नशे ने उसे पागल कर दिया और वो हॉस्पिटल से भाग गया। झूठ है ये सब। ऐसा अल्तमिश ने सिर्फ खुद पर कोई बात ना लाने के लिए किया। उसने मेरे मरे भाई पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाया सिर्फ खुद को हर बात से बुरी अलजिमा करने के लिए। मैंने हॉस्पिटल से खुफिया तौर पर माहिर की सारी रिपोर्ट्स निकलवा कर चेक की। कहीं भी उसके ड्रग्स लेने का नहीं लिखा था। उसका एक्सीडेंट नशे में होने की वजह से गलती से नहीं हुआ, बल्कि वो एक नेचुरल एक्सीडेंट था। मगर उसके बाद अल्तमिश के मुताबिक उसने उसे रातों रात हॉस्पिटल से गायब करवाकर अपने हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया, जबकि ये भी झूठ है। उस हॉस्पिटल में माहिर नामी इंसान का कोई रिकॉर्ड है ही नहीं, ना ही फाइल्स में, ना ही सीसीटीवी फुटेज में। तो फिर तुम ही बताओ, ऐसे शख्स के इतने झूठ और धोखे के बावजूद मैं कैसे उसकी किसी बात पर यकीन करूं? उससे नफ़रत ना करूं तो और क्या करूं? मैं जानती थी उसके खिलाफ़ केस करने का कोई फ़ायदा नहीं, इसलिए मैंने ये तरीके अपनाया। अल्तमिश ख़ितान को हारने से बहुत डर लगता है। वो ज़िंदगी में सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है सिवाय हारने के, और अब मैं उसे मात दूँगी। ऐसी मात के ज़िंदगी भर याद रखेगा वो। माहिरू ने आज फरियाल को अपने अंदर की सच्चाई बता ही दी थी, जिसे सुनकर फरियाल मज़ीद उलझ गई थी। उसे समझ ही नहीं आ रहा था हकीकत क्या थी, वो जो फ़िरोज़ ने उसे बताई थी या वो जो माहिरू कह रही थी। अगर माहिरू सच कह रही थी तो क्या फ़िरोज़ यहाँ पर भी उससे झूठ बोल गया था? फरियाल का उसके लिए गुस्सा मज़ीद बढ़ गया था। ओके माही, कल ऑफ़िस में मिलते हैं। फरियाल उलझे दिमाग के साथ फ़ोन बंद कर गई थी। माहिरू फरियाल से बात करके उठने ही लगी थी जब उसके मोबाइल पर फिरदौस बेगम की कॉल आने लगी थी। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं आप? कैसी तबीयत है आपकी? माहिरू मोहब्बत भरे लहजे में उनसे मुखातिब हुई थी।
جس ماں کا بیٹا اور بہو اس سے دور ہوں وہ بھلا کیسی ہو سکتی ہے؟ فردوس بیگم نے سوال کے بدلے اس پر ایک اور سوال طاقا تھا۔ ماہرو نے جیسے ہی ان کے بیٹے کو نکاح کے لیے قبول کیا تھا، ماہرو کے لیے ان کی ناراضگی دل سے مٹ گئی تھی۔ جی وہ التمش دبئی گئے ہوئے تو اس وجہ سے نہیں آ سکے۔ ماہرو اتنے دنوں بعد ان سے بات کر رہی تھی۔ اپنے رشتے کی اصلیت ظاہر کر کے وہ ان کا اتنا اچھا موڈ خراب نہیں کر سکتے تھے، جبکہ وہ یہ بھول گئی تھی کہ فردوس بیگم اس کی استاد ہیں، اپنے بیٹے اور فیورٹ اسٹوڈنٹ کی اچھی طرح جانتی ہیں۔ بیٹا یہاں نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، بہو آ جائے۔ فردوس بیگم اس کا کوئی بہانہ سننے کو تیار ہی نہیں تھی۔ جی وہ ماہرو نے انکار کرنا چاہا تھا مگر کچھ بول نہیں پائی تھی۔ میں منتظر ہوں تمہاری آمد کی، جلدی سے میرے پاس پہنچ جاؤ۔ فردوس بیگم سیدھا حکم صادر کرتی فون رکھ گئی تھیں۔ ماہرو بوجھل سانس ہوا میں خارج کرتی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ وہ جن باتوں سے بچنا چاہتی تھی آہستہ آہستہ انہی کے قریب جانا پڑ رہا تھا۔ وہ کل رات تک ذاکوان کا انتظار کرتی رہی تھی مگر وہ واپس نہیں آیا تھا۔ فون پر بھی نہ خود اس نے کچھ پوچھا تھا اور نہ ہی ذاکوان نے کوئی واضح بات بتائی تھی۔ مسورہ اب واقعی اس سے ناراض ہو گئی تھی۔ وہ اس کے آنے پر بھی اس سے سیدھے منہ بات کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتی تھی۔ اس کے پیر کا زخم اب کافی حد تک ٹھیک ہو چکا تھا، اس لیے وہ شاور لے کر فریش ہو گئی تھی۔ پیروٹ کلر کے سادہ سے سوٹ میں کھلتی رنگت کے ساتھ وہ فریش سی بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس نے اپنے سیاہ گیلے بال ٹاول سے آزاد کرتے کمر پر ڈالے تھے۔ اس کے لمبے بالوں کو سلجھانے میں ہمیشہ بانو ہی مدد کرتی تھی۔ اس کے نازک ہاتھ اتنی مشقت برداشت نہیں کرتے تھے مگر اب بانو کے نہ ہونے کی وجہ سے اسے خود ہی یہ سب کرنا تھا۔ وہ بالوں کو سلجھانے کے ساتھ شیشے پر اپنا عکس بھی دیکھنے لگی تھی۔ ذاکوان سے پہلے کبھی کسی نے اسے نہیں جتایا تھا کہ وہ اتنی حسین ہے، نہ پہلے کبھی خود اسے اپنی خوبصورتی کا احساس ہوا تھا۔ وہ اپنے نقوش کو کتنے ہی لمحے ایسے ہی دیکھتے گئی تھی۔ اسے اب بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ کیا وہ واقعی اتنی اسپیشل تھی جتنے اس شخص نے اسے بنا دیا تھا۔ اس کی خاطر ذاکوان اپنے خاندان والوں سے لڑ گیا تھا۔ مسورہ کے لیے کسی مرد کی عورت کے لیے اتنی محبت اور اہمیت کافی حیران کن تھی، وہ بھی ونی میں آئی عورت کے لیے۔ اس نے خود کئی قصے سنے تھے جن میں ونی میں آئی عورتوں کی زندگی ان کے لیے جہنم سے بدتر بنا دی جاتی۔ اس چیز کی ایک جھلک تو وہ خود کے ساتھ ہوتی دیکھ بھی چکی تھی۔ اگر ذاکوان نہ ہوتا تو کیا ہوتا اس کے ساتھ، یہ سوچ ہی مسورہ کو کانپنے پر مجبور کر دیتی تھی۔ وہ اس بری طرح اپنی سوچوں میں کھوئی ہوئی تھی کہ اندر داخل ہوتے ذاکوان کو بھی نہیں دیکھ پائی تھی۔ اسے ہوش تو تب آیا جب مرر پر اپنے ساتھ اس کا وجیہہ سراپا ابھرتا دیکھا تھا۔ وہ یکٹک اسے دیکھے گئی تھی۔ اسے اس وقت وہ اپنا وہم ہی لگا تھا۔ اس نے آنکھیں جھپک کر مرر پر دیکھتے اپنے دماغ سے اس کا تصور جھٹکنا چاہا تھا مگر اس کے باوجود وہ وہاں کھڑا اپنے مخصوص انداز میں مسکراتا رہا تھا۔ مسورہ یہ چیز بہت خطرناک لگی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی تب بھی اس کی شبیہ اسے دکھائی دے رہی تھی۔ کیا وہ واقعی اسے پسند کرنے لگ گئی تھی؟ وہ شخص بنا اس کی اجازت کے اس کے دل تک رسائی حاصل کر گیا تھا۔ مسورہ بنا پلک جھپکے اسے تکے گئی تھی۔ ذاکوان جو کب سے اس حسن کی مورتی کو اپنے سامنے دیکھ ضبط کیے کھڑا تھا، اس کے اس بے خود انداز پر وہ مزید صبر نہیں کر پایا تھا اور آگے بڑھ کر اسے اپنی باہوں کے مضبوط حصار میں قید کرتے اپنے وہاں ہونے کا بھرپور احساس دلا گیا تھا۔ مسورہ کو شدید جھٹکا لگا تھا۔ وہ جسے اپنا تصور سمجھتی کب سے بے وقوفوں کی طرح گھورتی آ رہی تھی وہ حقیقت نکلا تھا۔ مسورہ کا چہرہ خفت کے مارے لال ہوا تھا۔ مجھے معلوم نہیں تھا میری بیوی مجھے اتنا مس کر رہی تھی۔ ذاکوان اس کے نم بال گردن سے ہٹاتے اس میں اپنا چہرہ چھپاتے خمار آلود لہجے میں بولا تھا۔ مسورہ اس کے شدت بھرے لمس پر جی جان سے لرز گئی تھی۔ 2 دن سے اسے یاد کر کر کے اس نے اپنی نیندیں حرام کر رکھی تھی مگر اب اسی شخص نے آتے ساتھ اس کی جان مشکل میں ڈال دی تھی۔ ہم ایسا کچھ نہیں کر رہے تھے، مسورہ لرزتی آواز میں بولتی اسے باز رکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اچھا تو مجھے دیکھ کر چہرے پر یہ اتنی پیاری بہار کیوں اتر آئی؟ ذاکوان اس کا رخ اپنی جانب موڑتے اس کی آنکھوں میں جھانکتے بولا۔ اس کا شبنم کے قطروں میں بھیگا وجود ذاکوان پر ایک خماری سی طاری کر رہا تھا۔ اس لڑکی پر اس کا جائز حق تھا مگر پھر بھی بے بسی کی انتہا تھی کہ وہ اس پر اپنا حق استعمال نہیں کر سکتا تھا۔ جی میں نے تو بہت مس کیا آپ کو۔ ذاکوان نے اس کا پھولا گلابی گال چوما تھا۔ مسورہ کے چہرے پر پورے جسم کا خون سمٹ آیا تھا۔ آپ کہاں گئے تھے؟ مسورہ اس کی توجہ خود پر سے ہٹانے کے لیے جلدی سے بول گئی تھی۔ ذاکوان نے خوشگوار حیرت سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ میں ملتان گیا ہوا تھا ایک ضروری کام سے، ابھی کام رہتا تھا مگر آپ کی یاد نے اتنا ستایا کہ مجھے کام ادھورا چھوڑ کر آنا پڑا۔
ذاکوان نے ہاتھ بڑھا کر اس کی بیوٹی بون کو چھوا تھا۔ مسورہ پیچھے ہوئی تھی مگر ذاکوان اسے بازوؤں میں بھرتے صوفے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ مسورہ کا دل خوف سے کانپ اٹھا تھا مگر ذاکوان نے اسے نہایت شرافت سے صوفے پر بٹھا کر اس کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھ گیا تھا۔ مسورہ نے بے یقینی سے آنکھیں پھاڑے اسے اپنے قدموں میں بیٹھے دیکھا تھا، جو اب اس کا پیر تھام کر اپنے گھٹنے پر رکھتا اس کا معائنہ کرنے لگا تھا۔ مسورہ کے زخم بھرتے دیکھ ذاکوان کے ماتھے سے تفکر کی لکیریں کم ہوئی تھیں۔ مسورہ نے بہت غور سے یہ بات نوٹ کی تھی۔ ذاکوان، آپ پلیز ہمارے پیر کو مت چھوئیں۔ مسورہ کو اس کا اپنے قدموں میں بیٹھنا اچھا نہیں لگا تھا۔ وہ اتنی عزت و تکریم کے قابل نہیں تھی۔ اس کے اپنے ماں باپ کو دیکھا تھا، وہاں ایسا سب کچھ نہیں ہوتا تھا۔ شوہر تو سب کے سامنے اپنی بیوی کو مخاطب کرنا بھی عجیب سمجھتے تھے، اور اس کا شوہر اسے سر آنکھوں پر بٹھا رہا تھا۔ اسے اچانک شرمندگی سی ہوئی تھی۔ اس نے بھلا کیا دیا تھا اپنے شوہر کو، اس کی اتنی وارفتگیوں کے بدلے؟ جبکہ دوسری جانب اس کے منہ سے اپنے نام کی پکار سن کر ہی ذاکوان ربانی سکتے میں آ چکا تھا۔ اس لڑکی کی چھوٹی چھوٹی باتیں اسے کتنی خوشی دے جاتی تھی۔ اگر کبھی اس نے اپنی محبت کا اظہار کر دیا تو وہ پکا جان سے جائے گا۔ آپ نے کیا کہا ابھی؟ ذاکوان نے سکتے سے باہر آتے اس سے پوچھا تھا۔ ہمارے پیر کو مت چھوئیں، ہمیں اچھا نہیں لگ رہا، مسورہ نے اپنی بات دہرائی تھی۔ نہیں، اس سے پہلے ذاکوان اس کے منہ سے دوبارہ اپنا نام سننے کو خواہش مند تھا۔ ذاکوان؟ مسورہ نے حیرانی سے جواب دیا تھا۔ جب اگلے ہی لمحے ذاکوان اپنی جگہ سے اٹھتا اس کے گرد صوفے پر دونوں ہتھیلیاں جماتا اس کے ہونٹوں پر جھک گیا تھا۔ مسورہ کی آنکھوں کی پتلیاں ناقابل یقین حد تک پھیل گئی تھیں۔ اسے اس ستم کا اندازہ بالکل بھی نہیں تھا۔ اس نے ذاکوان کی شرٹ کندھے سے دبوچ رکھی تھی۔ ذاکوان اس کی سانسوں کی مہک اپنے اندر اتارتا پیچھے ہٹاتا۔ تھینکس، ان نازک لبوں سے اپنا نام سن کر بہت اچھا لگا۔ یہ اسی کا خراج پیش کیا ہے۔ ذاکوان اس کے ماتھے پر بوسہ دیتے واش روم کی جانب بڑھ گیا تھا، جبکہ مسورہ کی حالت غیر ہو چکی تھی۔ اپنے منتشر ہوتی سانسوں کو اعتدال پر لاتی وہ صوفے کے ساتھ اپنا سر ٹکا گئی تھی۔ اس شخص کی قربت سہنا اس کے لیے جان لیوا تھا۔ مسورہ کچھ دیر ایسے ہی بیٹھی رہی تھی جب اچانک اس کے ہونٹوں پر ایک دلفریب مسکراہٹ بکھری تھی۔ ذاکوان ربانی ہمیشہ کچھ نہ کچھ ایسا کر دیتا تھا کہ مسورہ کو اپنا آپ معتبر لگنے لگتا تھا۔ وہ شخص واقعی خاص تھا، عزت اور چاہے جانے کے قابل۔ فریال مسلسل اپنے کمرے میں چکر کاٹتی سوچ و بچار میں مصروف تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا ایک بار فیروز سے بات کر کے اسے ماہروں کی غلط فہمیوں کے بارے میں پوچھے یا نہیں۔ جب کافی دیر بعد وہ ایک نتیجے پر پہنچ گئی تھی اور موبائل اٹھا کر فیروز کا نمبر ڈائل کیا تھا۔ فون پہلی بیل پر ہی اٹھا لیا گیا تھا مگر پیچھے سے کافی لاؤڈ میوزک اور لوگوں کی آوازیں تھیں، خاص کر لڑکیوں کی۔ فریال کے دماغ میں جو سوچ آئی تھی اس کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا تھا۔ میں بزی ہوں، بعد میں بات کرتا ہوں، فیروز نے بنا اس کی بات سنے جلدی سے اسے کہا تھا۔ جب اس دوران نہایت قریب سے فریال کو کسی لڑکے کے خمار میں ڈوبی آواز سنائی دی تھی۔ آواز سے یہی لگ رہا تھا وہ فیروز کے کافی قریب کھڑی تھی۔ فون بند ہو چکا تھا مگر فریال اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں پائی تھی۔ فیروز کا اصل روپ کیا تھا وہ ابھی تک جان نہیں پا رہی تھی۔ اس کا دماغ مزید الجھ گیا تھا۔ اس کو اتنا غصہ کیوں آ رہا تھا، یہ بات وہ خود سے بھی نہیں سمجھ رہی تھی۔ اب اس کے ساتھ اکثر یہی ہونے لگا تھا، بیٹھے بیٹھے اس کی سوچ فیروز کی جانب مڑ جاتے تھے کہ آخر وہ ایسا کیوں تھا، اس نے اپنی ساری زندگی التمش خیدان کے لیے وقف کیوں کر دی تھی؟ کیا اس کی اپنی کوئی فیملی نہیں تھی؟ اور اب اس جیسے شخص کا یہ نیا کون سا روپ سامنے آ گیا تھا؟ اس نے فوراً ماہرو کو کال کی تھی۔ وہ اس سے پتہ لگوانا چاہتی تھی کہ فیروز اس وقت کہاں ہے۔ وہ خود وہاں جا کر اس بڑی بڑی باتیں کرنے والے شخص کو رنگے ہاتھوں پکڑنا تھا۔ ندیم، ہم زیادہ دیر ہاتھ پر ہاتھ دھرے نہیں بیٹھ سکتے۔ میری بہن زیادہ دیر تک ان دشمنوں کے بیچ رہے مجھے گوارا نہیں۔ آخر کون اتنا ذہین شخص پیدا ہو گیا اس گاؤں میں جس نے اتنی صفائی سے چال چلی کہ ہماری اتنی کوششوں کے باوجود ہم اب تک اسے پکڑ نہیں پا رہے۔ ابرار گیلانی کو کسی طور سکون نہیں مل رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا اپنے مجرم کو کہیں سے بھی نکال کر اپنے سامنے لا پٹکے، جس کی وجہ سے نہ صرف اس کی برسوں سے چلتی آ رہی رسم کی دھجیاں اڑ چکی تھیں بلکہ ان کا سر بھی پوری برادری والوں کے سامنے جھک چکا تھا۔ صہیب گیلانی کو اپنی سربراہی چھوڑنے پر مجبور کیا جا رہا تھا کیونکہ انہوں نے روایت کے مطابق اپنی بیٹی کے قدموں میں اس رسم کی بیڑیاں نہیں ڈالی تھیں۔ سائیں، ہم سب اتنے دنوں سے اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں مگر کوئی سرا ہاتھ ہی نہیں آ رہا۔ جس نے بھی یہ کیا ہے وہ کوئی بہت بڑا پلانر ہے جس تک رسائی حاصل کر پانا اتنا آسان نہیں ہے۔ ندیم نے اپنے دن رات ایک کر رکھے تھے مگر اس شخص تک نہیں پہنچ پا رہا تھا۔ ماہروں نے اس سے زیادہ سوال جواب کیے بغیر باہر موجود ڈرائیور جو کہ زیادہ التمش اور فیروز کے ساتھ ہی ہوتا تھا اس سے باتوں باتوں میں کچھ معلومات لی تھی۔
ड्राइवर उसे मालकिन की तरह ट्रीट करता था। उसके हर सवाल का नहायत इज़्ज़त से जवाब देने लगा था। उसे फ़िरोज़ की रोज़ की रूटीन जानकर उसने फ़रियाल को सेंड कर दी थी। माहिरों की सेंड की गई 3 जगहों में से फ़रियाल की नज़र एक एड्रेस पर अटक गई थी। इस जगह पर काफ़ी बदनाम ज़माना क्लब मौजूद था, जहाँ बहुत गलत काम भी किए जाते थे। फ़रियाल फ़ौरन वहाँ जाने के लिए निकली थी। शाम ढल रही थी, जिसकी वजह से अंधेरा हर सू फैलने लगा था। क्लब के करीब गाड़ी रोकते फ़रियाल थोड़ी खौफज़दा सी हुई थी, क्योंकि वहाँ बाहर ही अजीब मशकूक किस्म के लोग मौजूद थे। फिर अंदर तो इससे बुरे हालात होने थे। एक बार उसका दिल चाहा था यहीं से वापस पलट जाए, मगर फिर फ़िरोज़ के धोखे का बदला चुकाने का इससे अच्छा मौका और कोई नहीं था। वो अपने खौफ पर काबू पाती अंदर दाखिल हुई थी, मगर अंदर तो एक अलग किस्म का माहौल ही था। बड़े से हालनुमा कमरे में, जहाँ ब्लू और रेड लाइट ना होने के बराबर रोशन थी। एक तरफ डीजे का खसूसी इंतज़ाम किया गया और काफ़ी वाहियात गाना चलाया गया था। वहीं दूसरी जानिब शराब का बार मौजूद था, जहाँ हर किस्म की शराब दस्तयाब थी, जबकि दरमियान में नशे में धुत लड़कियाँ लड़के एक दूसरे की बाहों में झूलते बेहयाई और बेगैरती की हद तक इस किए हुए थे। फ़रियाल को यकीन नहीं आ रहा था कि इसी मुल्क का कोई हिस्सा है, और ये सारे लोग मुसलमान घरानों से ताल्लुक़ रखते हैं, जो अपना मज़हब, अपने इक़्तिदार बिल्कुल फ़रामोश कर चुके थे। फ़रियाल की मतलाशी निगाहें हर तरफ फ़िरोज़ को ढूंढने लगी थी, मगर इर्द गिर्द चलते सेंटर देख गुस्से और शर्मिंदगी के मारे उसका चेहरा रेड हो चुका था। फ़रियाल की नज़र बार से कुछ फासले पर खड़े कपल पर पड़ी थी। उसकी आंखें वो मंजर देखती फटने के करीब हुई थी। वो फ़िरोज़ ही था, मगर किसी लड़की के नाकाबिले एतराज़ हद तक करीब खड़ा था। अब यकीनन वो लड़की उसकी फियांसी या बीवी तो होने से रही थी। फ़रियाल का दिल चाहता जाकर फ़िरोज़ से उस लड़की को खींच कर दूर फेंक दे। उसे खुद ख्याल नहीं रहा था कि उसे इतनी जलन क्यों हो रही थी। फ़रियाल ने ज़रा सा करीब आते उसकी हर एंगल से अच्छी खासी तस्वीरें ले डाली थी, बहुत सारी। पिक्चर्स में फ़िरोज़ का चेहरा क्लियर था। फ़रियाल का यहाँ आने का मकसद पूरा हो चुका था। वो खड़ी अभी जाने का सोच ही रही थी, जब पीछे से हुई ज़ोरदार तरीके से उससे कोई टकरा गया था। फ़रियाल ने बहुत मुश्किल से हाथ में पकड़ा मोबाइल गिरने से बचाया था। गुस्से से मुड़कर देखने पर उसे सामने कोई अजीबोगरीब किस्म का नशे में धुत खड़ा शख्स अपने करीब आने की ऑफ़र करता नजर आया था। फ़रियाल नफ़ी में सर हिलाकर झुरझुरी सी लेती वहाँ से हट गई थी। वो वापस जाना चाहती थी, जब अचानक उसकी नज़र अंदर किसी और दरवाजे की जानिब बढ़ते शख्स पर पड़ी थी। वो पीछे से उसे बिल्कुल फ़िरोज़ ही मालूम हुआ था, जिसकी बाहों में एक लड़की झूल रही थी। फ़रियाल का तजस्सुस मज़ीद बढ़ा था, आखिर इस शख्स की हद थी कहाँ तक। वो वापस जाने का इरादा तर्क करती बिना लम्हे भर की देर लगाए उसके पीछे गई थी। इस जानिब रोशनी थोड़ी ज़्यादा थी। वो एक कॉरिडोर सा बना हुआ था, जहाँ दोनों तरफ रूम्स थे। फ़रियाल आगे जाते ही वहाँ खो सी गई थी, और ना उसे फ़िरोज़ कहीं दिखा था। उसे यहाँ आना अपनी बेवकूफ़ी ही लगा था। वो जैसे ही वापस जाने लगी, मुड़ने पर अपने बिल्कुल पीछे खड़े शख्स को देख उसकी चीख निकल गई थी। वो वही शराबी था जिसने बाहर उसे ऑफ़र की थी, और यहाँ भी उसके सर पर पहुँच गया था। कम ऑन बेबी, ऐसे अकेली क्यों फिर रही हो? आओ तुम्हें। वो शख्स फ़रियाल के करीब बिल्कुल पास आ चुका था, जब फ़रियाल ने उसे धक्का देकर साइड पर करने की कोशिश करते वहाँ से निकलना चाहा था, मगर जवाब में वो शख्स उसकी कलाई दबोचकर उसे दीवार की जानिब धकेल गया था। इतनी आसानी तो तुम यहाँ से नहीं जा सकती, पहले मेरी ख्वाहिश तो पूरी करती जाओ। वो शख्स वाहियात ज़ुबान इस्तेमाल करता उसके करीब आया था। देखो, मेरे करीब मत आना, वरना। फ़रियाल उसे लम्हा बलम्हा करीब आते देख रो दी थी, मगर इससे पहले कि वो शख्स फ़रियाल को छूता, पीछे से किसी ने उसे कॉलर से पकड़कर अपनी जानिब खींच लिया था। कौन हो तुम? वो आदमी पीछे खड़े शख्स की हरकत पर नागवारी से बोला था। फ़रियाल, जो रोने में मसरूफ़ थी, सर उठाकर उस जानिब देखा था, जहाँ फ़िरोज़ खड़ा उसे सालम निगल जाने वाली नज़रों से घूर रहा था। वो लड़की मेरी है, उसके करीब जाने की गुस्ताखी तुम्हें बहुत महंगी पड़ेगी। फ़िरोज़ उस नशे में झूलते शख्स के मुंह पर खून सा रसीद करता उसे दूसरी जानिब फेंकते फ़रियाल की जानिब बढ़ा था। उसकी कलाई सख्ती से अपनी आहनी गिरफ्त में दबोचते वो उसे लिए कुछ फासले पर बने रूम में घुस गया था। क्यों आई हो यहाँ? फ़रियाल को अंदर लाकर बेड पर फेंकते वो गुस्से से दहाड़ा था। फ़रियाल अभी उस खौफ से बाहर नहीं निकली थी। उसे यही गम खाए जा रहा था कि अगर फ़िरोज़ ना आता तो। इसे आगे सोचने से पहले ना ख़त्म होने वाले आंसू शुरू हो जाते थे। मैंने पूछा, तुम इस जगह पर क्या कर रही हो? फ़िरोज़ उसे बाजू से दबोचता अपने सामने खींचकर अपने सामने खड़ा किया था। फ़िरोज़ बहुत सख्त गुस्से में था, मगर फ़रियाल इस वक्त खौफ के ज़ेरे असर कुछ बोल ही नहीं पाई थी। मेरा पीछा करने आई थी? फ़िरोज़ उसका चेहरा जबड़े से दबोचकर अपनी जानिब मोड़ते बोला। हाँ, क्योंकि मैं तुम्हारे खिलाफ़ सबूत हासिल करना चाहती थी, जिससे तुम्हारा असली चेहरा सामने ला सकूँ। तुम कितने अय्याश इंसान हो। फ़रियाल के बाकी अल्फाज उसके मुँह में ही रह गए थे, जब फ़िरोज़ ने उसकी कलाई कमर के पीछे मोड़ दी, उसे अपने बेहद करीब किया था। फ़रियाल की सांसें उसे इतने करीब देख रुक सी गई थीं।
میں کس قدر عیاش انسان ہوں، آئندہ یہ جاننے کی کوشش مت کرنا، ورنہ جس انداز میں تم سے پیش آؤں گا وہ تم سے برداشت نہیں ہو پائے گا۔ فیروز کی گرم سانسیں فریال کا چہرہ جھلسا گئی تھیں۔ اس نے دور ہونا چاہا تھا مگر فیروز نے اس کی اجازت نہیں دی تھی۔ مجھے اپنا موبائل دکھاؤ، فیروز نے اس کے پاس موجود ثبوت ضائع کرنے چاہے تھے۔ کبھی نہیں، وہ ثبوت تو میں کبھی تمہارے حوالے نہیں کروں گی۔ فریال اپنی پہلی والی غلطی دہرانا نہیں چاہتی تھی۔ فریال، مجھے زبردستی کرنے پر مجبور مت کرو۔ وہ پکچر ضائع کیے بنا نہ میں خود اس روم سے نکلوں گا اور نہ ہی تمہیں نکلنے دوں گا، فیروز نے اسے وارن کیا تھا۔ تمہیں شرم نہیں آئے گی ایک لڑکی سے اس کا موبائل چھینتے ہوئے؟ فریال نے آنکھیں پھاڑ کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ میں اس گستاخی پر بعد میں سوری بول دوں گا، فیروز جس انداز میں بولا تھا فریال اس کی معصومیت پر اش اش کر اٹھی تھی۔ کس نے سکھایا ہے تمہیں؟ پہلے دوسرے انسان کا اعتبار جیتو، پھر اسے دھوکہ دو، جھوٹ بولو اور پھر سوری بول کر آگے بڑھ جاؤ جیسے اگلا بندہ تو کوئی احساسات رکھتا ہے نہیں، اگلے کی فیلنگز ہرٹ ہونے کی پرواہ ہی نہیں تمہیں۔ فریال کو اس کا لاپرواہ انداز غصہ دلا گیا تھا۔ زندگی نے، میں نے اپنی زندگی سے یہی سیکھا ہے، پھر اس کے لہجے میں چھپی تلخی فریال کو چونکا گئی تھی۔ کیا تم نے کبھی کسی سے محبت کی ہے؟ تمہیں محبت میں دھوکہ ملا ہے؟ فریال اسے باتوں میں لگاتی اپنا موبائل شرٹ کی پاکٹ میں رکھنے کی کوششوں میں تھی۔ اس نے موبائل فیروز سے بچانے کے لیے مٹھی میں دبوچ رکھا تھا۔ ہاں، محبت ہوئی مجھے ایک لڑکی سے، میری بہت کوشش کے باوجود میں خود کو ایسا کرنے سے روک نہیں پایا اور پھر خود ہی اس لڑکی کو دھوکہ دے کر اپنا دشمن بھی بنا لیا۔ فیروز اس کی آنکھوں میں جھانکتے اپنے دل کی بات بول گیا تھا۔ اس کے لہجے میں کچھ ایسا تھا جس نے فریال کو چونکا دیا تھا۔ وہی لمحہ تھا جب فریال کا دھیان موبائل سے ہٹا تھا اور فیروز اپنی اس چالاکی سے فائدہ اٹھاتا اس کا ہاتھ اپنی گرفت میں لے گیا تھا جس میں فریال نے پوری مضبوطی سے موبائل دبوچ رکھا تھا۔ یو ایڈیٹ! فریال اس کی ایک بار پھر کی جانے والی چالاکی پر غصے سے اس پر جھپٹی تھی اور اپنا ہاتھ چھڑوانے کے چکر میں اس کا بازو اپنے ناخنوں سے چھلنی کر دیا تھا مگر فیروز کی گرفت ڈھیلی نہیں کر پائی تھی۔ وہ بہت آرام سے اس کا موبائل چھین گیا تھا۔ تم سے بڑا دھوکے باز اور فراڈ انسان میں نے آج تک نہیں دیکھا، فریال اس سے موبائل واپس چھیننے کی کوشش کرتے چلائی تھی۔ اس میں میرا پرسنل ڈیٹا موجود ہے، کسی کا موبائل یوں بنا اجازت چیک کرنا انتہائی غیر اخلاقی حرکت ہے، فریال نے اسے شرم دلانی چاہی تھی۔ اب تک ہمارے درمیان کون سی اخلاقی حرکت ہوئی ہے؟ فولڈر بتا دو، تمہارے پرسنل ڈیٹا کی طرف نہیں جاؤں گا، فیروز نے اسے تھوڑا سا فیور دیا تھا۔ میں نہیں بتاؤں گی، میرا موبائل واپس کرو، فریال اس سے چھیننے کی پوری کوشش کر رہی تھی۔ اس چکر میں وہ 2 بار اس سے ٹکرا بھی گئی تھی۔ جب فیروز اس کے دونوں ہاتھ اپنی گرفت میں لیتا اس کی پشت اپنے ساتھ لگاتا موبائل کی سکرین اس کے سامنے کر گیا تھا جہاں گیلری کے اندر بہت سارے فولڈر تھے۔ فیروز نے کیمرے والا فولڈر اوپن کیا تھا جہاں سامنے ہی اس کی اچھی خاصی بیہودہ تصویریں موجود تھیں۔ فریال خود کو اس سے آزاد کرانے کی پوری کوشش کر رہی تھی۔ تصویر دیکھ اس کا چہرہ لال ہوا تھا مگر فیروز کی صحت پر ذرا سا بھی اثر نہیں پڑا تھا۔ فریال سر توڑ کوششوں کے باوجود اس باڈی بلڈر کا مقابلہ نہیں کر پا رہی تھی۔ فیروز ساری تصویریں ڈیلیٹ کر کے سکرین آف کرنے ہی والا تھا جب اس کی نظر کچھ تصویروں پر پڑی تھی۔ فوری طور پر انہیں اوپن کرتے اس کا چہرہ غصے کی شدت سے لال ہوا تھا۔ وہ جنید کی لی جانے والی سیلفی تھی جس میں فریال اس کے کافی قریب کھڑی فیروز کو پتنگیں لگا گئی تھی۔ کیا ہے یہ؟ کون ہے یہ شخص؟ فیروز کا دماغ گھوم چکا تھا۔ فریال کو کندھے سے تھام کر اپنی جانب موڑتے فیروز بہت مشکل اپنے اندر جلن پر قابو پاتے بولا۔ کیوں بتاؤں میں تمہیں؟ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری پرسنل تصویریں دیکھنے کی؟ فریال اس کا دھیان بٹنے پر اپنا موبائل اس کے ہاتھ سے چھین گئی تھی۔ تمہیں بتانا ہوگا، فیروز نے اس کا بازو ابھی بھی آزاد نہیں کیا تھا۔ اوکے، تو پہلے تم مجھے بتاؤ وہ لڑکی کون ہے جس سے تم نے محبت کی اور پھر اسے دھوکہ دیا؟ فریال کو لگا تھا وہ اس لڑکی کو اپنے مقصد میں استعمال کر کے فیروز کو بلیک میل کر کے وہ فائل دوبارہ حاصل کر سکتے تھے۔ وہ لڑکی تم ہو جس کی محبت میں یہ دل گرفتار ہوا ہے، جس نے میرے مردہ ہو چکے دل میں دوبارہ سے زندگی جینے کی امنگ پیدا کر دی ہے، جس کی نفرت، غصہ اور حد تمیز باتیں بھی بری نہیں لگتی مجھے۔ فیروز نے اس کے سوال کے جواب میں جس طرح سے اپنی محبت کا اظہار کیا تھا، فریال بے یقینی کی کیفیت میں آنکھیں پھاڑے اسے دیکھے گئی تھی۔ وہ شخص ہمیشہ اپنی باتوں اور حرکتوں سے اسے شوق ہی کرتا آیا تھا مگر آج تو اس نے حد ہی کر دی تھی۔ واٹ نان سینس! یہ تمہاری پھر کوئی نئی چال ہے نا مجھے بیوقوف بنانے کی؟ اب ایسا کبھی بھول کر بھی مت سوچنا، فریال شوق کی کیفیت سے باہر آتے بولی تھی۔ میں جانتا ہوں تم مجھ پر اعتبار نہیں کرو گی، اس لیے کبھی تمہیں یہ بات نہ بتانے کا ارادہ کر رکھا تھا میں نے، مگر پھر سوچا زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، یہ محبت دل میں ہی چھپائے جانے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ تم اسے اپناؤ یا ٹھکراؤ تم پر ہے، میں اس کے لیے تمہیں کبھی فورس نہیں کروں گا۔ فیروز اس کے حسین چہرے سے نگاہیں ہٹاتا واپس پلٹا تھا۔
تم نے ابھی جو بولا وہ سچ ہے یا جھوٹ مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، مگر پھر بھی ایک بات اچھے سے سن اور سمجھ لو، یہ لڑکا میرا فیانسی ہے، ہم دونوں ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے ہیں اور بہت جلد شادی کرنے والے ہیں۔ تم جیسے دوگلے اور دھوکے باز انسان کو اپنی لائف میں شامل کرنے سے بہتر میں مرنا پسند کرتی ہوں، اور آج تو تمہاری ایک اور سائڈ بھی دیکھ لی میں نے، کس قدر کریکٹر لیس اور نفس کے غلام ہو تم۔ تمہارے اکیلے ہونے کا ریزن بھی یہی ہے کیونکہ تم جیسے شخص کے ساتھ شاید تمہاری فیملی بھی رہنا پسند نہ کرتی ہو۔ فریال اپنے لفظوں سے اس کا دل لہو لہان کرتی وہاں سے نکل گئی تھی۔ اگر فیملی کے نام پر فیروز کی آنکھوں میں اترتی وحشت اور سرخی دیکھ لیتی تو ایسے الفاظ ادا کرنے کے بارے میں سوچتی بھی نہیں، مگر فیروز جو کچھ اس کے ساتھ کرتا آیا تھا، فریال کا ایسا رویہ اختیار کرنا نارمل بات تھی۔ فیروز نے اسے ماہروں کے حوالے سے جس طرح ایموشنلی یوز کر کے اسے اتنی امپورٹنٹ انفارمیشن نکلوائی تھی، فریال اس بات پر اسے کسی صورت معاف کرنے کو تیار نہیں تھی۔ مسورہ کے دل ذاکوان کی جانب سے بدلنے لگا تھا، اسے ذاکوان کا قریب رہنا اچھا لگنے لگا تھا۔ وہ جب پاس نہیں ہوتا تھا تو اسے کچھ اچھا نہیں لگتا تھا، وہ اس کی پوری اٹینشن اپنی جانب دیکھنے کی عادی ہو چکی تھی۔ ذاکوان کی وجہ سے اسے اب روم سے باہر نکل کر اس کے باقی گھر والوں سے بھی بات چیت کرنے پر دل چاہ رہا تھا۔ ذاکوان روبانی کے مزاج کا اثر ہونے لگا تھا اس پر، وہ بھی اب کافی حد تک بولنے کی شوقین ہو چکی تھی۔ ذاکوان ابھی کچھ دیر پہلے روم سے نکلا تھا، مسورہ بھی کچھ سوچتی باہر نکل آئی تھی۔ وہ اس کی موجودگی میں ہی کمرے سے نکلنے کا ارادہ کر رہی تھی۔ پچھلی بار جو کچھ اس کے ساتھ ہوا تھا وہ دوبارہ سہنے کی ہمت نہیں تھی اس میں۔ ذاکوان بھی کہیں نہ کہیں اپنے حوالے سے بدلتی اس کی فیلنگز محسوس کر چکا تھا اور بہت خوش بھی تھا۔ مسورہ گیلانی اپنی معصومیت بھرے انداز سے اسے اپنا اسیر بنا چکی تھی۔ اسے شدت سے اس دن کا انتظار تھا جب مسورہ پوری طرح اس کی محبت میں ڈھل جاتی۔ مسورہ اپنی شال درست کرتی روم سے نکل آئی تھی۔ السلام علیکم بھابھی، کیسی ہیں آپ؟ ہم آپ کی طرف ہی آ رہی تھیں۔ کوریڈور عبور کرتی وہ آگے بڑھی تھی جب اس کا سامنا آصفہ اور لائبہ سے ہوا تھا۔ یہ دونوں حسنہ بیگم کی بیٹیاں تھیں اور شہر میں ہاسٹل میں رہ کر تعلیم حاصل کر رہی تھیں۔ حسنہ بیگم اکثر ان کا ذکر کرتی رہتی تھی۔ مسورہ کو ان سے ملنے کا اتفاق آج پہلی بار ہی ہوا تھا۔ وہ دونوں پہلے پیپرز کی وجہ سے نہیں آ پائی تھیں، مگر اب پوری طرح سے فری ہو کر اپنی پڑھائی مکمل کرتی واپس آ چکی تھیں۔ وہ دونوں اس سے اپنا تعارف کرواتی اسے لیے اپنے روم کی جانب بڑھ گئی تھیں۔ مسورہ کو وہ حسنہ بیگم کی طرح بہت اچھی لگی تھی، خوش مزاج سی، عزت دینے والی۔ ان کا بات پہ بات اسے بھابھی کہہ کر عزت دینا مسورہ کو بہت اچھا لگ رہا تھا۔ آپ بہت لکی ہیں بھابھی، ذاکوان بھائی کے لیے پورے خاندان میں رشتوں کی لائن لگی ہوئی تھی، ہر کوئی انہیں اپنی بیٹی دینا چاہتا تھا۔ پہلے تو دادا جان سمیت سب کو یہی ڈر تھا بھائی باہر سے کوئی گوری میم بیاہ کر ساتھ نہ لے آئیں، مگر ان خالی ہاتھ ہی واپس آنے پر خاندان میں ایک الگ ہی جشن منایا گیا تھا۔ مگر کسی کو کیا پتا تھا یہاں پر بھی کایا پلٹ جائے گی اور بھائی کا نصیب آپ سے جڑ جائے گا، جو کہ تقریباً ناممکن بات ہی تھی۔ ذاکوان بھائی تو صرف آپ کی قسمت میں لکھے جا چکے تھے، پھر بھلا کسی اور کو کیسے مل سکتے تھے؟ آصفہ نان سٹاپ بولنا شروع ہو چکی تھی، جبکہ مسورہ صرف اس کی باتیں سن کر مسکرائی جا رہی تھی۔ یہ تو وہ خود بھی جان گئی تھی کہ وہ بہت لکی ہے۔ آپ کی اسمائل بہت پیاری ہے، بھائی تو ضرور دیوانے ہوں گے اس کے۔ لائبہ کس وقت سے اس کے ہونٹوں پر سجی دھیمی دل موہ لیتی مسکراہٹ دیکھ رہی تھی، بولے بنا نہیں رہ پائی تھی۔ ان دونوں کو دیکھ کر ہی پتہ چل رہا تھا کہ وہ شہر کی پیداوار ہی تھی۔ لائبہ کی بات پر مسورہ کی مسکراہٹ سمٹی تھی۔ وہ انہیں کیا بتاتی کہ اس نے ایک بار بھی مسکرا کر ذاکوان سے بات تک نہیں کی تھی۔ تم بس فضول ہی بولنا بھابھی، بھلا اب ہمیں کیوں بتائیں گے کہ ذاکوان بھائی کو ان کی کس کس بات کے دیوانے ہیں؟ ویسے جتنے یہ خوبصورت اور معصوم ہیں، بھائی تو پوری طرح ان کے عشق میں پاگل ہوں گے۔ آصفہ نے اسے ٹوکتے شرارتی لہجے میں ٹوکا، جس پر نہ چاہتے ہوئے بھی مسورہ کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ آپ دونوں بہت کیوٹ ہو، ہر قسم کی بناوٹ سے پاک، بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے۔ مسورہ کافی دیر ان کے ساتھ بیٹھے ان کے باتوں پر مسکراتی رہی تھی۔ جاتے ہوئے اس نے دل سے ان کی تعریف کی تھی۔ آپ خود بہت اچھی ہیں، اس لیے ہم آپ کو اتنی اچھی لگیں۔ لائبہ نے اس کا گال چومتے اس کی تعریف اس سے واپس لوٹا دی تھی۔ مسورہ کو ان سے مل کر بہت اچھا لگا تھا۔ وہ مسکراتی ان کے روم سے نکل آئی تھی۔ اس کا رخ اب اپنے روم کی جانب تھا۔ جب ایک روم کے سامنے سے گزرتے اس کے کانوں میں ذاکوان کی آواز پڑی تھی۔ اس کے منہ سے ابرار کا نام سنتے وہ ٹھٹک کر رک گئی تھی۔ اس نے نظر گھما کر ارد گرد دیکھا تھا، وہاں آس پاس کسی کو نہ پاتے وہ دروازے کے قریب ہوئی تھی۔ ہلکا سا اندر جھانکنے پر وہاں اسے ذاکوان کے ساتھ سفید داڑھی والے باروک شخصیت کے مالک ایک بزرگ بیٹھے نظر آئے تھے۔ مسورہ اندازہ لگا گئی تھی کہ وہ ہاشم ربانی ہی ہو سکتے ہیں۔ اندر سے آتی آوازوں پر اس کے کان کھڑے ہوئے تھے۔ وہ دروازے کے ساتھ لگ کر سننے لگی تھی۔ یہ کافی غیر اخلاقی حرکت تھی، مگر وہ ان کی گفتگو میں لیے جانے والے اپنے بابا اور بھائی کے نام کی وجہ سے خود کو روک نہیں پائی تھی۔
लेकिन अंदर से जो इंकशाफ उसे सुनने को मिला था, मसूरा अपनी जगह पर जम सी गई थी। वो बेयकीनी भरी फटी फटी निगाहों से अंदर बैठे ज़ाकवान रब्बानी की पुश्त को घूरे गई थी। दादा जान, इब्रार मुसलसल इस कोशिश में है कि ख़ुद को बेगुनाह साबित कर सके। हमें ख़ुद को मजबूत रखना होगा और किसी तरह अपने ख़ानदान और अपने आदमियों के सामने भी नहीं लाना कि फ़हीम को इब्रार ने नहीं मारा। मसलहत के तहत हमने सोची समझी साजिश की है उसके ख़िलाफ़, और ना ही कोई सबूत वाज़ेह होने देने हैं कि ये सब कुछ मैंने किया है। मेरा मकसद फ़हीम को सज़ा देने के साथ साथ गिलानी मेंशन में चलती आ रही उस बरसों की रस्म का खात्मा था, और मैंने एक ही तीर से दोनों शिकार कर दिए। ज़ाकवान दरवाजे में खड़ी मसूरा से बेखबर मुसलसल बोले जा रहा था। उसके वहम गुमान में भी नहीं था कि उसकी लाडली बीवी की सच्चाई सुनकर किस कदर नफरत और हकारत में एक नज़रों से उसे देख रही थी। मसूरा बेजान कदम घसीटते अपने रूम की जानिब बढ़ गई थी। जिस शख्स को वो इतना अजीम इंसान समझ रही थी, वो हकीकत में क्या निकला था? इतना बड़ा चालबाज, एक कातिल जो बिना किसी कसूर के न सिर्फ उसके बाप और भाई को पूरे ख़ानदान के सामने ज़लील और रुस्वा कर चुका था, बल्कि उसे भी अपने घर वालों से दूर यहाँ उठा ले आया था। मसूरा की आंखों से आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। ज़ाकवान रब्बानी, जो उसके दिल को अपनी जानिब माइल कर चुका था, जिसने पहले वाली संजीदा और कमगोशी मसूरा को बदल कर रख दिया था, उसे हंसना बोलना सिखा दिया था, वो दरहकीकत ऐसा शख्स था। मसूरा ने अजियत से सोचा था, काश ये सच्चाई उसे यहाँ आते ही पता चल जाती तो वो इस शख्स के जाल में तो ना फंसती, मगर अभी भी देर नहीं हुई थी। वो अभी भी इस शख्स के चुंगल से निकल सकती थी। मसूरा अभी इसी सोचो विचार में थी जब ज़ाकवान अंदर दाखिल हुआ था। मसूरा अपनी नफरत अमेज़ नज़रें उसकी जानिब से हटा नहीं पाई थी। ज़ाकवान भी उसकी भीगी पलकें देख चुका था, जो बात उसके दिल को बेचैन कर गई थी। क्या हुआ मसूरा, आप रो क्यों रही हैं? ज़ाकवान सीधा मसूरा के पास आया था। उसका हाथ थामकर रुख अपनी जानिब मोड़ते फ़िक्रमंदी से बोला था, किसी ने कुछ कहा है आपको? मुझे बताएं, मैं देख लूँगा उसको। ज़ाकवान को मसूरा की आंखों में अजीब सा रंग नज़र आया था। ज़ाकवान की बात पूरी भी नहीं हुई थी जब मसूरा ने अपना उसके हाथ उसकी गिरफ्त से खींच लिया था। करीब आने की कोशिश भी मत कीजिएगा, मसूरा उससे दूर होती सख्त लहजे में बोली थी। ज़ाकवान ने हैरत भरी निगाहों से मसूरा की जानिब देखा था। ऐसा बर्ताव तो उसने तब भी नहीं किया था जब वो पहली दफ़ा यहाँ आई थी, और अब जब ज़ाकवान को भी महसूस होने लगा था कि वो उससे मोहब्बत करने लगी है, तो फिर ये सब क्या? अचानक इतनी नफ़रत? मसूरा, हुआ क्या है आपको? उसकी बदलिहाजी के बावजूद ज़ाकवान ने नरमी भरे अंदाज में उससे पूछा था। आपकी असलियत जान चुके हैं हम। हाँ, आपकी सारी बातें सुन ली हमने। आप एक कातिल हैं। आपने खुद अपने कज़न का कत्ल किया और फंसा दिया हमारे भाई को ताकि वनी हासिल कर सकें आप। अब के होश उड़ने की बारी ज़ाकवान रब्बानी की थी। वो हैरत ज़दा सा यह इंकशाफ सुन रहा था। आप इतने गिरे हुए इंसान हो सकते हम सोच भी नहीं सकते थे। हमें अब आपके साथ यहाँ किसी कीमत पर नहीं रहना। हमें वापस हमारी हवेली छोड़ कर आए, अभी और इसी वक्त। मसूरा के नफरत अमेज़ अंदाज पर ज़ाकवान कितने ही देर कुछ बोल ही नहीं पाया था। ये सब नहीं होना चाहिए था जो उसकी गलती की वजह से हो चुका था। उसे घर में यूँ सरेआम ये बात डिस्कस नहीं करनी चाहिए थी। मसूरा, मेरी बात सुने। ज़ाकवान उसके वापस जाने वाली बात सुनकर तड़प उठा था। उसने मसूरा के करीब जाते उसे दोनों कंधों से थाम कर अपने सामने किया था। अभी और कुछ सुनने को बाकी रह गया है क्या? हमें आपकी कोई बात नहीं सुननी, ना ही आपका चेहरा देखना है। हम सिर्फ इतना जानते हैं कि आप एक धोखेबाज इंसान हैं और हमें किसी सूरत आपके साथ नहीं रहना। मसूरा गुस्से से भड़कते खुद को उससे आज़ाद करवाने की कोशिश करते बोले थे। ज़ाकवान ने भी उसका ये भभरा अंदाज पहली बार देखा था। मसूरा, मेरी बात सुने। मैंने ये सब किसी साजिश या दुश्मनी के तहत नहीं किया, बल्कि हर तरफ फैलते फसाद और लोगों को तबाही से बचाने के लिए किया, और आपके पैरों से उस रस्म की बेड़ियाँ निकालने के लिए किया। मेरी किसी भी चीज़ की गलत नीयत नहीं थी, और आज भी मुझे अपने किए पर कोई पछतावा नहीं है। ज़ाकवान उसे अपनी आहनी गिरफ्त में लिए वजाहत दे बोला, अगर यहाँ मसूरा की जगह कोई और होता तो उसे परवाह भी ना होती, मगर वो इस लड़की की आंखों में नफरत ज़रा भी नहीं देख सकता था। आपने एक कत्ल किया जिसका इल्ज़ाम आपने मेरे भाई के सर डालते उसकी सज़ा मुझे और मेरे पूरे ख़ानदान को दी है, और आपका अब भी मानना है कि किसी चीज़ में आपकी कोई गलती नहीं है। मैं सोच भी नहीं सकती थी इतने दिन में ऐसे शख्स के साथ रह रही जो एक कातिल है, जिसे दूसरों की कोई परवाह नहीं थी। मसूरा खुद को उसकी गिरफ्त से आज़ाद करने की मज़ाहमत जारी रखे हुए थी, जबकि ज़ाकवान ऐसा करने को तैयार नहीं था। वो पूरी नरमी और प्यार से उसे समझाना चाहता था। मसूरा, मैंने कुछ गलत नहीं किया। फ़हीम को उसके किए की सज़ा देने के लिए ये सब बहुत ज़रूरी था। जो आपके ख़ानदान वाले मेरे इस इलाके में न जाने कब से अपनी बेटियों की ख्वाहिशों का कत्ल करते आ रहे, उन्हें हमेशा के लिए कैद की ज़िंदगी जीने पर मजबूर कर देते हैं, मैं उस सब का ख़ात्मा करना चाहता था।
ज़ाकवान उसे समझाने की पूरी कोशिश कर रहा था। आप कौन होते हैं हमारे ख़ानदान की लड़कियों की ज़िंदगी का फ़ैसला करने वाले, और हमारे घर के मर्द कभी औरतों पर ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करते। जो औरत इस रस्म की भीड़ चढ़ी अपनी मर्ज़ी शामिल थी उसकी, और हम भी खुशी खुशी उस रस्म में बंधने के लिए तैयार थे। आपको कोई हक़ नहीं पहुँचता था बिना किसी कसूर के हमारे बाबा और भाई का सर झुका दे। मसूरा ज़ाकवान रब्बानी के लिए दोबारा अजनबी बन चुकी थी। शायद आप भी वो वाहद लड़की होंगी जो इस रस्म के लिए खुशी खुशी तैयार हुई होंगी, वरना एक बार अपनी फ़रद फूफो से पूछना कि उन्हें क्या कुछ बर्दाश्त नहीं करना पड़ा। मेरे चचा खलील रब्बानी से मोहब्बत करने का गुनाह सरजद कर बैठी थी वो बेचारी। अपने भाई के पैर पकड़े गिर कर आई उनके आगे, मगर उन्हें ज़रा रहम न आया। मेरे चचा की मोहब्बत आज भी उनके लिए वैसी है। शादी नहीं की अब तक, मुंतज़िर हैं कि एक दिन तो उन्हें उनकी मोहब्बत मिल कर रहेगी, और वादा किया है मैंने उनसे, उन्हें उनकी ज़िंदगी की वाहद खुशी ज़रूर ला कर दूंगा, चाहे उसके लिए मुझे किसी से भी क्यों न टकराना पड़े। ज़ाकवान उसे तस्वीर का दूसरा रुख दिखाता वहाँ से निकल गया था, मगर मसूरा अब किसी कीमत पर भी ज़ाकवान के साथ रहने को तैयार नहीं थी। उसे यहाँ से निकलने के लिए कुछ न कुछ तो करना था।